भारत ने 4 बार कोशिश की कि मसूद अजहर का नाम आलमी दहशतगर्दों की फहरिस्त में डाल दिया जाए। ये कोशिशें कामयाब नहीं हुई, मगर अब भारत का दावा है कि वो कामयाब हो गया है। अलबत्ता पाकिस्तान भी इसे अपनी कामयाबी करार दे रहा है, क्योंकि पाकिस्तान ये समझता है कि उसका एतराज दूर हो गया है। पाकिस्तान का एतराज था कि मसूद अजहर का ताल्लुक कश्मीर से ना जोड़ा जाए, और ऐसा ही हुआ है। चीन की जानिब से तकनीकी एतराज खत्म किए जाने के बाद सलामती काउंसिल की 1267 पाबंदी कमेटी ने कलअदम जैश मोहम्मद के सरबराह मसूद अजहर को आलमी दहशतगर्दों की फहरिस्त में शामिल कर लिया है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में मसूद अजहर पर पाबंदी की करारदाद 27 फरवरी को फ्रांस, बरतानिया और अमरीका ने पेश की थी, लेकिन चीन ने मसूद अजहर से मुताल्लिक सलामती काउंसिल की करारदाद पर तकनीकी एतराज उठाया था। लेकिन अब चीन के तकनीकी एतराज खत्म किए जाने के बाद सलामती काउंसिल की पाबंदी कमेटी ने मौलाना मसूद अजहर पर पाबंदी आयद कर दी है और मसूद अजहर का नाम आलमी दहशतगर्दों की फहरिस्त में शामिल कर लिया है। इस पाबंदी के बाद मसूद अजहर के असासे मुंजमद किए जाएंगे। मसूद अजहर पर सफरी पाबंदियां होंगी और मसूद अजहर पर हथियार रखने पर भी पाबंदी होगी। तर्जुमान दफ्तर खारजा डॉक्टर फैसल ने आज हंगामी मीडिया ब्रीफिंग में कहा कि पाकिस्तान का एतराज मौलाना मसूद अजहर को मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल जोड़ने पर था। अब यह एतराज दूर हो गया है। इस पाबंदी का पाकिस्तान पर कोई मनफी असर नहीं पड़ेगा। Our concern was that his alleged linkage with the struggle in Indian occupied Jammu and Kashmir. This was not agreeable to us. Hence, he could not be listed previously. This time, we were able to have that removed. Once that is removed and it is recognized that the struggle in Indian occupied Jammu and Kashmir is purely indigenous and is for the realization of right to self-determination as envisaged in the UN Security Council resolutions, then we had no objection to it. But there is no negative impact on it because the listing entails 3 things. 1, assets freeze of the individual. 2, arms embargo on the individual. And 3 is the travel ban, of course, which would be accordingly implemented where required. तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान इससे कबल चीन के ताउन से 4 मरतबा भारतीय कोशिशों को नाकाम कर चुका है। कश्मीर की जिद्दोजहद आज़ादी से मौलाना मसूद अजहर का ताल्लुक ख़त्म कराना पाकिस्तान की कामयाबी और भारत की नाकामी है। पाकिस्तान इसे अपनी कामयाबी करार दे रहा है, भारत भी इसे अपनी कामयाबी समझ रहा है, क्योंकि भारत की तरफ से बार बार ये कोशिश की गई थी कि मौलाना मसूद अजहर का नाम इस फहरिस्त में डाला जाए, जो डल गया। इस हवाले से तर्जुमान चीनी दफ्तर खारजा का बयान भी सामने आया है। तर्जुमान के मुताबिक मसूद अजहर के मामले में चीन तमाम फरीक़ैन से जिम्मेदाराना राब्ते में रहा। हाल ही में मुतालिका मुमालिक ने नज़रशुदा तजावीज़ कमेटी में जमा कराई। नज़रशुदा तजावीज़ और फरीक़ैन की राय के तहत चीन ने पाबंदी के फैसले पर एतराज़ नहीं किया। मुनासिब तरीक़े से मसले का हल इंसदाद दहशतगर्दी के आलमी ताउन का मज़हर है। तर्जुमान के मुताबिक पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में काबिल कदर ताउन किया है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तानी ताउन का आलमी बरादरी को एतराफ़ करना चाहिए। दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के खिलाफ जंग में चीन पाकिस्तान की कोशिशों में ताउन जारी रखेगा। अब अहम बात यह है कि मौजूदा पाक भारत कशीदगी की वजह भी मौलाना मसूद अजहर बने, क्योंकि भारत ने 14 फरवरी को होने वाले पुलवामा हमले का इल्ज़ाम मसूद अजहर पर लगाया है। अहम बात यह है कि चीन मुतादिद मरतबा कलअदम जैश मोहम्मद के सरबराह मौलाना मसूद अजहर का नाम अक़वाम मुत्तहिदा की दहशतगर्दों की फहरिस्त में शामिल करवाने से मुताल्लिक भारतीय कोशिशों को पाकिस्तान की दरख्वास्त पर वीटो करता रहा है, मगर अब ऐसा हो गया है, उनका नाम शामिल कर लिया गया है। पाकिस्तान का तकनीकी एतराज़ दुरुस्त कर दिया गया है। साबिक़ वज़ीर ख़ारजा हिना रब्बानी खर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। हिना साहिबा, बहुत शुक्रिया। फाइनली जो भारत की कोशिश थी उसमें भारत कामयाब ज़रूर हुआ है, अपनी कामयाबी क्लेम कर रहा है, मगर जो पाकिस्तान का एतराज़ था वो एतराज़ भी दूर हुआ है, जिसकी वजह से चीन पाकिस्तान की तारीफ़ भी कर रहा है। दोनों विन विन कह रहे हैं अपनी। आपको लगता है वाकई भारत के लिए भी एक विन सिचुएशन है, पाकिस्तान के लिए भी विन सिचुएशन है जिस सिनेरियो में ये सारा का सारा मामला हुआ? देखिए, अगर तो हम एक नॉर्मल लोग हों और अगर हम एक नॉर्मल खित्ते में रह रहे हों तो इससे बेहतर क्या हो सकता है कि इंडिया भी डिक्लेयर कर रहा है विक्ट्री, पाकिस्तान भी डिक्लेयर विक्ट्री कर रहा है और चाइना भी विक्ट्री डिक्लेयर कर रहा है, और जिन्होंने ये प्रपोज किया वो भी विक्ट्री डिक्लेयर कर रहे हैं।
دیکھیں آئی تھنک یہ تقریباً ہر کسی کی ہی وکٹری ان سم ویز اس لیے ہے کیونکہ ہمارے جو اس میں تحفظات تھے وہ اوور دی ایئرز، کیونکہ یہ 3 دفعہ آپ کو پتہ ہے پریزنٹ ہوئی، اور آپ کو پتہ ہے یہ جس کو طالبان کمیٹی کہتے تھے وہی پھر بعد میں یہ پورا ایک پروگریشن کوئی 20 سال کا ہوا ہے اور 10 سال سے ان کے نام کے اوپر بار بار ریپرزینٹ ہو رہا ہے. اور اس میں جو ٹیکنیکل آبجیکشن ریز کی وہ ٹیکنیکل آبجیکشن کو ہٹایا گیا، تب جا کے پاکستان کو آئی بلیو کسی قسم کی آبجیکشن نہیں تھی اور ان کا آ گیا نام. تو میرے نظر میں اس کو ہمیں اسی طرح دیکھنا چاہیے اور اس کو بہت زیادہ اس کو ڈیفینسو اس پہ بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ دیکھیں پاکستان کا یہی المیہ رہا ہے کہ خود سب سے زیادہ مار کھا کے ٹیررزم پہ ہم کیوں ایسے لوگوں کو جن سے پوری دنیا کتراتی ہے، جنہوں نے کئی جگہوں پہ بہت ہولناک اور خوفناک انسیڈنٹس کی ذمہ داری بھی لی ہے ان کی آرگنائزیشن سے، ان کو وائی شوڈ وی میک دم دا فیس آف پاکستان، یا وائی شوڈ پاکستان اسٹینڈ ان دیئر ڈیفینس. پاکستان کا کشمیر کاز ہے لیکن کشمیر میں وائلنس استعمال کرنا پاکستان کا کاز بالکل نہیں ہے. اور میرے نظر میں ہمیں پوری طرح جو اب یہ پرسکرائب آرگنائزیشن یہ کمیٹی یہ لسٹ میں آگے ہیں، 3 چیزیں جو آپ نے خود فرمایا، ان کے ایسیڈ فریز کرنا، ان پہ ٹریول بین کرنا اور آرمز امبارگو ان کے آرگنائزیشن کی کسی بھی چیز کے اوپر کرنا، وہ ساری چیزیں تو پاکستان یقیناً کرے گا بیکاز پاکستان خود ایک UN کا ممبر ہے. اور پاکستان کو یہ بڑے دھڑلے سے کہنا چاہیے کہ جی ہم ٹیررزم بے شک وہ پاکستان کی سرحدوں کے اندر ہو یا پاکستان کے حدود کے باہر ہو، اور کوئی بندہ اور یا کوئی آرگنائزیشن جو اس کو استعمال کرتی ہے ہم اس کے پوری طرح خلاف ہے. اور ایز اے UN رسپانسبل UN ممبر ہم پوری طرح اس کا جو آئی ہے اس کے اوپر عمل کریں گے. پھر ایسی صورتحال میں ظاہر ہے اور پاکستان ڈیفینسو ہوا بھی نہیں ہے، دفتر خارجہ کی طرف سے جو نقطہ نظر آیا ہم نے عوام کو دکھایا بھی، پاکستان واضح طور پر ڈیفینسو نظر نہیں آ رہا ہے اس کے بعد، اور جو موقف سامنے آیا تو آپ سمجھتی ہیں کہ جب کشمیر کا مسئلہ ڈی لنک ہو گیا تو پاکستان کے لیے کارروائی کرنا بھی آسان ہوگا کیونکہ سینسٹیوٹی زیادہ انوالو ہوتی ہیں. کشمیر کا مسئلہ ایک حساس معاملہ ہے پاکستان کے لیے، پاکستانیوں کے لیے، تو جب وہ ڈی لنک ہو گیا تو پھر پاکستان کے لیے ایکشن لینا بھی آسان ہوگا. جی دیکھیں پاکستان کی حکومت کے لیے میرے نظر میں جب آپ UN کے ممبر ہیں تو UN سیکورٹی اور UN کی کمیٹی اس کو بھیجتی ہے تو آپ کے اوپر وہ لازم ہو جاتا ہے کہ آپ اس کے اوپر پوری طرح ایکشن لیں. اور میرے نظر میں پاکستان وہ جو ایک نیپ کا جس پہ پورا کنسنسس ہے پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کا، اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کا، اس کو آگے لے کے جانا ہی ہمارے بہترین انٹرسٹ میں ہے بیکاز پاکستان کو اس وقت آپ نے دیکھا ہے پاکستان ہیز پیڈ اے ویری ہائی کاسٹ فار انسٹیبلٹی آن دا اکنامک فرنٹ، آن دا پولیٹیکل فرنٹ. ہم بالکل یہ افورڈ نہیں کر سکتے ہم کسی اور فرنٹ پہ انسٹیبلٹی کسی قسم کی لیں، اور اگر کوئی اور اس پہ وکٹری ڈکلیئر کرنے کی کوشش کرتا ہے لیٹ دم بی آور گیسٹ. مطلب ان کو تو دیکھیں اگر چھوٹے چھوٹے ان کی خواہشات پوری ہوتی ہیں تو آپ ہونے دیں، آپ کیوں اس پہ ڈیفینسو ہوتے ہیں؟ ہمیں اس پہ بالکل ڈیفینسو نہیں ہونا چاہیے. آئی تھنک وی شوڈ ریئلی کیٹیگورکلی سے کہ جون سی بھی کوئی آرگنائزیشن ہے جو بے شک UN کی لسٹ میں ہے، بے شک پاکستان کی اپنی پرسکرائبڈ آرگنائزیشن کی لسٹ میں ہے، پاکستان پوری طرح پاکستان مسٹ شو اٹ سیلف ٹو بی اسٹینڈنگ اگینسٹ دیز آرگنائزیشن. بہت شکریہ ہنا ربانی خیر صاحبہ ہمارے ساتھ موجود والے سے اپنا موقف دے رہی تھی. بہت اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں کس قسم کا ایکشن اس حوالے سے ہوتا ہے. بھارت کا الزام ہمیشہ مسعود اظہر کے حوالے سے رہا ہے، مختلف واقعات کے حوالے سے رہا ہے. اب پاکستان اس کو کہہ رہا ہے کہ ہم جو چاہتے تھے وہ ہو گیا، ڈیلنگ کشمیر کا مسئلہ ہو گیا. اب دیکھتے ہیں کہ کیا کارروائیاں اقوام متحدہ کے جو قوانین ہیں اس کے تحت ہوتی ہیں.